آج بدھ ہے 17 जनवरी सन 2024 ईस्वी 5 रजबुल मुरज्जब 1445 हिजरी 4 माघ 2080 बिक्रमी। पेश खिदमत हैं आज रोजनामा लाजवाल और दीगर अखबारात में शाया कुछ अहम खबरों की चंद सुर्खियां। अवाम का एक एक पैसा उनकी फलाह और बहबूद के लिए इस्तेमाल किया जाएगा, नरेंद्र मोदी का बयान। उन्होंने कहा कि हमने लोगों से जो कुछ लिया उन्हें वापस कर दिया और यही अच्छी हुक्मरानी और राम राज्य का पैगाम है। लेफ्टिनेंट गवर्नर ने जनरल बिपिन रावत स्टेडियम बारामूला को अवाम के नाम वक्फ किया। कहा तमाम अजला में तेजी से तरक्की हो रही है और देही जम्मू कश्मीर तसव्वुर से बालातर हो चुका है। सड़क सलामती हुकूमत की अव्वलीन तरजीह है, नितिन गडकरी। 2030 तक हादसात में होने वाली अमवात को 50% तक कम करने का हदफ। माशी खुद इन्हिसारी खवातीन में ज्यादा खुद एतमादी पैदा करती है, सदर जमहूरिया हिंद का बयान। सदर जमहूरिया ने बीजिंग हवाई अड्डे तोरा में सेल्फ हेल्प ग्रुप खुद एतमादी ग्रुप के अरकान के साथ बातचीत की। चीफ ऑफ डिफेंस स्टाफ जनरल अनिल चौहान ने मंगल को कहा कि किसी भी लड़ाई का नतीजा 3 बड़े ठोस अनासर पर मुनहसर होता है, जो कि टेक्नोलॉजी, हिकमत अमली और तंजीमी ढांचा है। लीडरों को चुस्त मुफक्कर होना चाहिए जो पेचीदा हालात से निपट सकें। कहा पहली गोली चलने के बाद सबसे ज्यादा एहतियात से तरतीब दिए गए मंसूबे हवा में आ जाते हैं। हर एक को हुकूमत के फलाही और तरक्याती प्रोग्रामों के दायरे में लाया जाएगा, कमिश्नर सेक्रेटरी इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी डिपार्टमेंट का बयान। विकसित भारत संकल्प यात्रा सुंदरबनी में मेगा इवेंट में शिरकत की और सरकारी स्कीमों की 100% तकमील पर जोर दिया। CSIR IIM जम्मू में आला तरीन वर्कशॉप का इख्तिताम हुआ। हिंदुस्तान के मुख्तलिफ इल्मी और साइंसी इदारों से कुल 25 शुरा ने इस कॉन्फ्रेंस में हिस्सा लिया। GDC नीली नाला उधमपुर में नौजवानों का कौमी दिन मनाया गया। प्रोफेसर शाइस्ता यास्मीन ने तलबा को माशरे में एक किरदार अपनाने पर जोर दिया। GDC पलोड़ा में पोस्टर साजी का मुकाबला मुनक्किद हुआ। तलबा ने जोशो खरोश से मुकाबले में हिस्सा लिया और मानी खेज पोस्टर्स बनाए। ग्रुप कमांडर ने NCC एकेडमी नगरोटा में ट्रेनिंग का जायजा लिया। कहा कैडेट्स चैलेंजों को कबूल, रुकावटों को दूर और मुसलसल बेहतरी के लिए कोशिश करें। GDC कठुआ ने 1 माह तवील कौमी रोड सेफ्टी माह मुहिम शुरू की। मुहिम के पहले दिन रोड सेफ्टी के इक़दाम पर स्लोगन तहरीरी मुकाबले का इनेकाद किया गया। भारतीय फौज ने डोडा में सैनिक स्कूल कोचिंग क्लासेस का इख्तिताम किया। 17 तलबा के बैच को सैनिक स्कूलों में शमूलियत के सिलसिला में तैयार किया गया। हुकूमत जम्मू में डूबते हुए कारोबार को बेहतर बनाने के लिए पॉलिसी वाज़िया करे, मनजीत सिंह। खातून कारकुन मधु भगत ने अपनी पार्टी में शमूलियत अख्तियार की। पार्टी कैडर ने किया इस्तकबाल। सांबा पुलिस ने हेरोइन सप्लायर्स को गिरफ्तार करके देसी कट्टा हेरोइन और नकदी बरामद किया। मुख्तसर अरसे में 83 कट्टर नार्को स्मगलर गिरफ्तार किए गए, SSP सांबा का बड़ा बयान। CDC रीजनल दफ्तर जम्मू में स्वच्छता पखवाड़ा 2024 मनाया गया। पखवाड़े के दौरान लोगों को अपने इर्द गिर्द सफाई और हिफ्जान सेहत की जिम्मेदारी उठाने की तरकीब दी गई। जम्मू कश्मीर में अब तक ज़ायद 34 लाख मजदूरों ने ई-श्रम पोर्टल पर रजिस्टर किया। खिदमात की बिला ताअत्तल फराहमी को यकीनी बनाना और लेबर कोर्ट के मुकदमात को तेजी से निपटाएं। कोई भी मजदूर हुकूमत की फलाही स्कीमों के फायद हासिल करने से न रह जाए, लेबर कमिश्नर जम्मू व कश्मीर की अफसरान को सख्त हिदायत। रजौरी पुंछ रेंज में फील्ड चैलेंजेस के लिए नौजवान अफसरान को तैयार करना अव्वलीन तरजीह, डॉक्टर हसीब मुगल। कहा दहशत गर्दी के पस मंजर और उभरते हुए सिक्योरिटी चैलेंजेस के अलावा सरहदी अमूर पर तबादला ख्याल किया जाएगा।
ہندوستانی فوج نے ضلع رامبن کی کھڑی تحصیل میں شکشا میلے کا انعقاد کیا۔ ضلع ترقیاتی کمشنر بصیر الحق چودھری نے بھی پروگرام میں کی شرکت۔ یوم جمہوریہ کے پیش نظر کشتواڑ میں اعلیٰ سطح سیکیورٹی میٹنگ منعقد۔ ڈی آئی جی ڈی ڈوڈا کشتواڑ رامبن رینج ڈاکٹر سنیل گپتا نے ہدایات جاری کی۔ ضلع پونچھ کی تحصیل منڈی کے لورن علاقہ کی عوام فائر اینڈ ایمرجنسی سروسز کا مطالبہ کر رہی ہے۔ فائر سروس کی عدم دستیابی سے اب تک سینکڑوں مکانات اور بڑے پیمانے پر جنگلات ہوئے نذر آتش۔ عوام لورن مندیپ کور نے شہری بلدیاتی اداروں کے کام کاج کا جائزہ لیا، پروجیکٹوں کی جلد تکمیل پر زور دیا۔ کمشنر سیکریٹری مکانات و شہری ترقی محکمہ مندیپ کور نے جموں میں ایک اعلیٰ سطحی میٹنگ کی صدارت کی۔ چند بین الاقوامی سرخیاں آپ کی نظر کر دیتے ہیں۔ وزیر خارجہ جے شنکر نے ایران کے صدر ابراہیم رئیسی سے ملاقات کی۔ وزیر اعظم نریندر مودی کو مبارکبادی کا پیغام پہنچایا۔ ہندوستان اور ایران نے چابہار بندرگاہ پر طویل مدتی تعاون کا فریم ورک قائم کرنے کے لیے بات چیت شروع کی۔ بھارت امریکہ دنیا کو دکھا سکتے ہیں کہ اخلاقی رہنما ہونے کا کیا مطلب ہے۔ امریکی ایلچی۔ بھارت بنگلہ دیش نے دو طرفہ تعاون کو آگے بڑھانے کے مسائل پر تبادلہ خیال کیا۔ نائب صدر جگدیپ دھنکھر ایشیائی بدھسٹ کانفرنس برائے امن کی 12ویں جنرل اسمبلی کا آج افتتاح کریں گے۔ سینٹرل یونیورسٹی آف جموں نے نیشنل اسٹارٹ اپ ڈے منایا۔ وائس چانسلر پروفیسر سنجیو جین نے ٹیم کی کاوشوں کو سراہا۔ چیف سیکریٹری نے جامعہ زرعی ترقیاتی پروگرام HADP کے تحت منصوبوں کی عمل آوری کا جائزہ لیا۔ کسان سمپرک ابھیان کے تحت زائد از 5 لاکھ کسانوں اور یووا وانی رسائی پروگرام کے تحت 19,000 نوجوانوں سے رابطہ کیا گیا۔ لیفٹیننٹ گورنر منوج سنہا نے راج بھون میں کشمیر رائٹر ایسوسی ایشن اور انڈین آرمی کی مشترکہ کاوش دی نارتھ کشمیر گزٹ جاری کیا۔ لیفٹیننٹ گورنر نے انڈین آرمی اور کشمیر رائٹر ایسوسی ایشن کی جانب سے شمالی کشمیر کے خوابیدہ منزلوں اور سرحدی علاقوں کے غیر دریافت شدہ دلکشی کو فروغ دینے کی کوشش کو سراہا۔ ڈوڈا کے تعلیمی زونوں میں انسداد منشیات کے خلاف آگاہی پروگرام کا انعقاد۔ منشیات کے مضر اثرات کے بارے میں شعور بیدار کریں، مقررین۔ رامبن ضلع نے وکست بھارت سنکلپ یاترا کے ذریعے وزیر اعظم کے ویژن کو قبول کیا۔ بصیر الحق چودھری VBSY نے 28 نومبر کو اپنے آغاز کے بعد سے 143 پنچایتوں اور 3 میونسپلٹیوں کا دورہ کیا۔ ضلع ترقیاتی کمشنر کشتواڑ نے ڈسٹرکٹ کمپلیکس بجٹ کے تحت حاصل ہونے والی پیش رفت کا ایک اعلیٰ سطحی میٹنگ میں جائزہ لیا۔ جمہوریت میں پالیسیوں اور مسائل پر اختلاف رائے ہو سکتا ہے۔ عوامی نمائندے جب تک ٹیکنالوجی میں مہارت حاصل نہیں کریں گے وہ اپنے کام کے ساتھ انصاف نہیں کر سکتے۔ لوک سبھا اسپیکر کا بڑا بیان۔ ان سبھی خبروں کی مکمل تفصیل اور پل پل بدلتی دیگر تمام خبروں کے لیے آپ روزنامہ لازوال کے مختلف پلیٹ فارم سے جڑے رہیں۔ آپ ہمارا ای پیپر پڑھ سکتے ہیں، ساتھ ہی ساتھ سوشل میڈیا کے سبھی پلیٹ فارمز پر ہماری خبریں ہر وقت گردش کرتی رہتی ہیں۔ پلے اسٹور سے لازوال ایپ کو ڈاؤن لوڈ کیا جا سکتا ہے، جہاں پر پل پل بدلتی خبریں ہر سیکنڈ کے ساتھ اپ ڈیٹ ہو رہی ہیں۔